अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। दो इश्यूज हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए ही हैं, उन पे कुछ बात करते हैं। अहमद नूरानी ने फैक्ट फोकस, उसकी एक वेबसाइट है, उस पे वो स्टोरीज इसी तरह की घड़ते रहते हैं। तो ये भी एक उन्होंने वारदात डालने की कोशिश की। जाहिर सी बात है, आप एक ऐसी कहानी उसको तराशें कि वो मुल्क के आर्मी चीफ और उसकी फैमिली से मुतल्लक हो, और उसके ऊपर आप जनाब ये तासुर और ये दावे शुरू कर दें कि ये तो बहुत बड़ी कोई इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी आपने जनाब ब्रेक कर दी है। और जाहिर सी बात है, फिर उसका रिएक्शन वो आप डिस्कस भी होंगे और नज़रों में भी आएंगे, और वाह भी होगी और तनकीद भी होगी। तो ये सब कुछ हुआ। आर्मी चीफ की साहबजादियों के हवाले से डाटा और पासपोर्ट पे एक बहस के जनाब ये तो एलिजिबल ही नहीं है, तो इनको क्यों। अच्छा, वो उसकी सारी जब कहानी आनी शुरू हुई, तो अहमद नूरानी साहब को जो सबसे पहले झुटलाया किसने, वो जो उनको सबसे ज्यादा जानता है, वो है वकास गुराया, अहमद नूरानी का दोस्त। इकट्ठे जनाब इन्होंने ये फैक्ट फोकस भी एक तरह से मुश्तरका प्रोजेक्ट की बात लोग करते हैं कि शुरू किया था, और उसके बाद भी इनकी दोस्ती और सारा मामला। तो जो वकास गुराया हैं, वो अहमद नूरानी को सबसे ज्यादा जानते हैं। इसमें हर जो इन दोनों के करीब रहने वाले हैं वो मुत्फिक हैं इस बात पे। तो वकास गुराया ने अहमद नूरानी को जुटलाया, मतलब कहीं और किसी को तरदीद देने करने की जरूरत ही नहीं पड़ी। और जुटलाया ऐसा कि वाकई जब हमने दोनों के मौक़िफ़ और जो स्टोरी आई थी और उसके बाद जो उसका जवाब वकास गुराया ने दिया, वो बिल्कुल उसने पिक्चर क्लियर की। अब हुआ क्या, जो पीटीआई, अब अहमद नूरानी के इस नैरेटिव को सबसे ज्यादा किसने उछाला, फायदा किन्होंने उठाने की कोशिश की, तहरीक इंसाफ। उनको तो मौका चाहिए, वो बल्कि ऐसे जवाब खुद भी ढूंढते हैं, और हर वक्त उनकी यही कोशिश होती है कि पाकिस्तान की फौज, जो आर्मी चीफ हैं, जो हमारे रियासत के दीगर अहम ओहदों पर मौजूद हैं, फिर हुकूमत है, उन सबको उन्होंने टारगेट करना होता है, और प्रोपेगेंडा। तो अहमद नूरानी की जब ये कहानी दाल नहीं गली, तो गुस्सा तो उनको आना था। तो इनका ये होता है कि जब इनको गुस्सा आता है, तो फिर जो बंदा इनको झूठा साबित करता है, ये उसके पीछे पड़ जाते हैं। यही अब वकास गुराया के साथ हुआ। उसने जब ये पोस्टमार्टम किया है, तो जनाब सारी जो यूथिये हैं वो पीछे पड़ गए उनके, और उसकी किरदार कुशी पे भी उतर आए हैं। तो एक अजीबोगरीब किस्म की सूरत हाल बनी हुई है। यहाँ एक चीज़ तो ये भी तय है कि आपने अब इस में या तो खामोश रहना है, जो भी झूठ और फेक न्यूज़ है या प्रोपेगेंडा है, या फिर आपने अपनी किरदार कुशी और अपने खिलाफ एक मजमूम मुहिम है, उसके लिए तैयार रहना है। अब मैं समझता हूँ कि खामोश रहने का तो बिल्कुल भी दौर नहीं है। क्यों खामोश रहें? अगर खामोश रहेंगे तो यही जो अनासर हैं, जो झूठी खबरें फैलाते हैं, जो प्रोपेगेंडा करते हैं, जिनके मजमूम जो अज़ाइम हैं, जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाते हैं, वो फिर इसी तरह उनकी बल्ले बल्ले होती रहेगी, और लगेगा ये कि ये सच है, और यही जो असल में झूठ है वही सच बन के वो हमारे सामने रहेगा। तो इसलिए झुटलाना, जो हकायक के ऊपर बात करना और घबराना नहीं, ये बड़ी ज़रूरी है आज सोशल मीडिया और डिजिटल मीडिया के इस दौर में, और प्रोपेगेंडा की जो ये एक जंग चल रही है उसमें। तो जनाब ये वकास गुराया को बहरहाल मैं तो बिल्कुल उन्हें थम्स अप करता हूँ, बड़ा ज़बरदस्त काम किया है, और उम्मीद करता हूँ कि इस तरह के काम वो करते रहेंगे। लेकिन ये और बात है कि उनके भी, जाहिर सी बात है, ये आपस में मकबूलियत की भी दौड़ है कि मैं एक साइड पे खेलूं, मैं उसके मुखालफ हो जाऊं, आपस में राब्ते भी हों, और मकासद की कोई यहाँ पे समझ नहीं है। इसलिए बहुत मोहतात भी रहना पड़ता है। तो एक तो ये सूरत हाल जो हमने हफ्ता रफ्ता में देखी, आज एक स्टोरी आई है, वो बड़ी अहम है। और वो स्टोरी क्या है, वो जियो न्यूज़, उसकी हेडलाइन भी है, अंसार अब्बासी उसको लेके आए हैं। अच्छा, हमने भी ये खबर दी थी, आज अलीमा खान फिर पेश नहीं हुई। ये जॉइंट इन्वेस्टिगेशन जो चल रही है, JIT IG इस्लामाबाद की सरबराही में, सोशल मीडिया के ऊपर जो प्रोपेगेंडा चलता है उसके ऊपर ये बनी है। तो उसमें तहरीक इंसाफ के ही सारे लोग हैं जिनसे पूछ गुछ चल रही है।
اور ان کے بیانات اور معاملات سامنے ہیں، اور تحریک انصاف ہم بھی یہ خبر دے چکے ہیں ذرائع سے کہ یہ جو ثبوت ہے، مواد سامنے آیا ہے، اس میں تحریک انصاف اس معاملے میں بھی بہت بری طرح پھنستی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور صرف تحریک انصاف نہیں، انصار عباسی نے اس کو مزید کنفرم کیا ہے اور یہ بتایا ہے کہ بانی پی ٹی آئی اس کیس میں بھی پکڑے گئے ہیں۔ جو یہ ٹارگٹ کلنگ سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے، جو ایک طرح سے فیک نیوز اور پروپیگنڈے کیا پورا بہت بڑا اٹیک ہے، کردار کشی مہم جو آپ کی افواج کی عوام کو فوج کے خلاف کرنا، نفرت پھیلانا، ادارے میں بغاوت کی کوشش کرنا، بہت سارے اس کے پہلو ہیں۔ اس میں بانی پی ٹی آئی عمران خان براہ راست اس میں شامل ہیں۔ ان کی یہ جو بیانیہ ہے، نیریٹو ہے، جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں یہ پی ٹی آئی کے، وہ اس میں ملوث ہے۔ 3 اکاؤنٹس کی بات انصار عباسی نے کی ہے۔ یہ مین اکاؤنٹ ہے پی ٹی آئی کے جو اس ٹرولنگ میں، اس پروپیگنڈا میں، اس فیک نیوز، اور یہ پیکا ایکٹ کے تحت ڈیفینیٹلی یہ معاملہ آتا ہے، اس میں ہیں۔ اور اس میں اگر اس پہ فوج، آرمی، ریاست کوئی ایکشن اب لیتے ہیں تو اس کا اثر عمران خان پہ ضرور آئے گا۔ اور علیمہ خان کے جو بیانات، جو پہلا آج تو وہ پیش نہیں ہوئی، جو اس سے پہلے ان کا تھا، انہوں نے اس میں یہ اشارے دیے کہ جو باہر یہ جو مشوانی ہے، اظہر مشوانی ہے یا جبران الیاس ہے، یہ بیسیکلی تو یہ ان اکاؤنٹس کو مینٹین کر رہے ہیں، لیکن ان کے پاس کنٹینٹ جاتا کہاں سے ہے؟ علیمہ خان اور کوئی دوسرے کچھ نام ہیں، انہوں نے تو یہ کہا کہ وہ عمران خان سے جب ملتے ہیں تو پھر ادھر سے ہدایات لے کے تو آگے انہیں بیچتے ہیں، تو پھر یہ پوسٹ کرتے ہیں۔ تو یہ اب پی ٹی آئی کے اندر بھی یہ بحث بہت زیادہ ہو چکی ہے کہ یہ سوشل میڈیا، اب یہ بیرسٹر گوہر وہ بھی سوالوں کے جواب دے رہے ہیں، اسد کیسر ہیں، باقی تمام ان کے جو لیڈر ہیں وہ بھی ان سوالات کے جواب دیتے ہیں جو یہ سوشل میڈیا کے اوپر ہے۔ تو ان سب کا بھی یہ کہنا ہے کہ بھائی یہ کر باہر سے بیٹھ کے رہے ہیں، ہمیں اس کا پتہ بھی نہیں ہوتا، جواب ہمیں دینا پڑتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے جب پی ٹی آئی کا نام اس میں آئے گا تو پھر ان کی جو لیڈرشپ ہے ان کو جواب دینا پڑے گا۔ تو انہوں نے عمران خان کے سامنے یہ بات رکھی بھی کہ بھائی یہ جو سوشل میڈیا ہے، ڈیجیٹل میڈیا ہے، اس کو ہم جب استعمال کرتے ہیں اس کا کنٹرول پھر ہمارے پاس ہو، تاکہ ہم نے اگر جواب دینا ہے تو ہم کچھ جو ملکی قانون ہیں، قوانین ہیں، اس کے تقاضوں کے مطابق ہی ہم چلائیں۔ تو لیکن سنا یہی ہے کہ خان صاحب نے کہا کہ نہیں، جیسے چل رہا ہے ویسے چلائیں۔ کیوں؟ کیونکہ خان صاحب کا تو ایجنڈا اسی طرح پورا ہو رہا ہے۔ خان صاحب کیوں چاہیں گے کہ پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ، سیاسی لیڈرشپ ہے، جو پارلیمان میں بیٹھی ہے، جو پاکستان میں ہے، جو میوزک فیس کرتی ہے، کسی بھی کوئی غلط معاملہ ہوتا ہے اس کا ان کو بھگتنا پڑتا ہے، تو وہ ان کے حوالے کیوں کریں؟ ان کا تو پھر یہ سارا معاملہ یہ ٹھس ہو جائے گا جو وہ چاہتے ہیں۔ تو جناب اس لیے یہ چیز آنے والے دنوں میں، اور ہو سکتا ہے کہ عید کے بعد تک یہ معاملہ چلا جائے، لیکن یہ مقدمہ بڑا سنجیدہ ہے، بڑا سیریس ہے، اور اس میں تو پی ٹی آئی کی بہت بڑی تعداد جو متحرک ارکان ہیں، جو ان کے لیڈر ہیں، جو ابھی تک سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل میڈیا پہ جنہوں نے اپنی وارداتیں وہ ڈال رہے ہیں، ابھی بھی وہ پکڑے نہیں گئے۔ تو کچھ لوگ تو باریک وارداتیں بھی ڈالتے ہیں کہ وہ یہ شو کرتے ہیں کہ ہم تو جناب ڈبل گیم کے چکر میں، کہ ہم ریاست کے ساتھ بھی ہیں اور ہم ادھر بھی ہیں، تو ہم اس طرح آپ کو فائدہ دیں گے چکر چلا کے۔ تو ان کے چکر بھی شاید بند ہو جائیں۔ کچھ آوازیں اس پہ بھی آنی شروع ہو گئی ہیں کہ یہ ڈبل گیم والے ہیں، ان کو بھی پکڑا جانا چاہیے۔ تو جناب یہ ساری صورتحال ہے، تو دیکھتے ہیں یہ سوشل میڈیا والا جو یہ معاملہ ہے یہ کہاں تک جائے گا، اور اس پہ ہم نظر رکھیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔